बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। नासा ने कायनात के राज जानने के लिए जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप फिजा में भेज दी है, लॉन्च कर दी है। और ये इतना बड़ा हिस्टोरिकल मोमेंट है कि एक वक्त ये था कि हमेशा से इंसान की कोशिश ये होती थी कि हम फ्यूचर में देख सके कि क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता। लेकिन अब इंसान उस जगह जा रहा है जहां पर आपको ये पता चलेगा कि माजी में क्या हो चुका है, और इस सब में जो चीज़ हमें सामने आने वाली है इंशाल्लाह वो है बुराक का सफ़र। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिराज का सफ़र है, जो आज की याद रखिएगा इतनी बड़ी आपकी मॉडर्न साइंस है, वो घुटने टेक देती है ये इस फिनोमिनल सफ़र के आगे, क्योंकि उसमें साइंस को समझ ही नहीं आ पा रही आज भी कि इतना ज़बरदस्त फैसिनेटिंग जो सफ़र था वो किस तरह स्पीड ऑफ लाइट से भी ज़्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा किया, जिसको वो कहते हैं कि मैथ्स ज़ीरो होना चाहिए। और हमेशा से साइंटिस्ट ये कहते थे कि स्पीड ऑफ लाइट से ज़्यादा कुछ भी नहीं है। और अब वो सारे राज जिस तरह पूरी दुनिया के सामने अफशा होने जा रहे हैं, इंशाल्लाह आप देखेंगे वो वक्त बड़ी जल्दी आने वाला है कि मॉडर्न साइंस आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बुराक का सफ़र जब वो बताएंगे कि किस तरह उन्होंने किया है और किस तरह वक्त यहाँ पर रुक गया था और वहाँ पर वक्त क्या था, ये तमाम चीज़ें कैसे होने जा रही हैं, इसको आपने समझना है कि मॉडर्न साइंस जो आज कारनामा अंजाम दे चुकी है, इससे अब होने क्या जा रहा है। देखिए, कायनात की इब्तिदा कहाँ से हुई थी, ये कैसे बनी थी, और कायनात के बनने के बाद सूरज, चांद, सितारे, हमारी ज़मीन पे पूरा निज़ाम शमसी और ये कहकशाएं कैसे वजूद में आए थे, ये वो सवालात है जिनकी तलाश में साइंटिस्ट हमेशा माजी में जाकर देखने की कोशिश करते रहे हैं। इस मकसद के लिए टाइम मशीन इजाद करने की कोशिशें होती रही ताकि माजी में जाकर देखा जा सके कि इंसान ज़मीन पे आया कैसे था, और इंसान के आने से पहले भी ये ज़मीन, आसमान, ये सूरज, कहकशां वगैरह ये सब कैसे बनी थी। टाइम मशीन वाला जो फॉर्मूला है ये अब तक कामयाब तो नहीं हो सका, लेकिन अब साइंसदानों ने एक ऐसी दूरबीन बनाई है जिसको उन्होंने लॉन्च कर दिया है, जो आपकी स्क्रीन पर मनाजिर भी चल रहे हैं। इसको उन्होंने नाम दिया है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। ये कमाल की चीज है। 10 अरब डॉलर इस पर कास्ट आई है, 31 साल इसको लगे हैं बनाने के लिए। आपके माजी में झांकेगी, और ये माजी जो आपको आने वाला है यहाँ पर, हैरान कुन तौर पर आप इस बात को जानकर बड़ा परेशान भी होंगे कि माजी जो स्पेस के अंदर है वो हो सकता है हमारा फ्यूचर हो और हमारा हाल भी हो, क्योंकि जो वहां पर माजी हो चुका है, क्योंकि ज़मीनों मकान अलग अलग है, यहाँ पर वो अलग चीज़ होगी। अब जानते हैं कि सूरज की रोशनी सूरज से ज़मीन तक का सफ़र 8 मिनट में तय करती है। यानी हमें जो सूरज निकलता नज़र आता है, हम कहते हैं सूरज निकल गया है, वो असल में 8 मिनट पहले निकल चुका होता है। यानी सूरज की रोशनी सूरज से ज़मीन तक का जो सफ़र 8 मिनट में तय करती है, इसको आप ऐसे समझें कि ज़मीन सूरज से 93 मिलियन यानी 9 करोड़ 30 लाख मील के फासले पर है। रात गुजरने के बाद जब सुबह सूरज तुलू होता है तो हमें सूरज तुलू होने के 8 मिनट के बाद पता चलता है कि सूरज तुलू हो गया है, क्योंकि वहाँ से रोशनी यहाँ तक आते आते 8 मिनट लगते हैं। हालांकि सूरज 8 मिनट पहले तुलू हो चुका होता है, मगर चूंकि सूरज से ज़मीन तक पहुँचने में रोशनी 8 मिनट्स लेती है, इसलिए हमें इस वाक़े का पता 8 मिनट बाद चलता है। ज़मीन अगर सूरज से इतने ज़्यादा फासले पर होती कि वहाँ से रोशनी ज़मीन तक पहुँचने में 1 घंटा लगता, तो फिर हमें तकरीबन सूरज तुलू होने का 1 घंटे के बाद पता चलता। या अगर इतना डिस्टेंस होता कि सूरज वहाँ से तुलू होता लेकिन हमें 4 घंटे के बाद पता चलता, उसकी रोशनी यहाँ पर पड़ती। अब अगर सूरज अपनी जगह से गायब हो जाता है तो फिर आप सोच लें कि हमें 8 मिनट के बाद पता चलेगा, यानी रोशनी का जो सफ़र है वो 8 मिनट तक जारी रहेगा। अब ये वो असल चीज़ है, तो आपको असल कहानी बताने जा रही है। ज़मीन के गिर्द कुछ सितारे ऐसे हैं जिनकी रोशनी हम तक 1 साल के बाद पहुंचती है, और कुछ सितारे ऐसे हैं जिनकी करोड़ों अरबों साल बाद और इवन के कई तो लाइट ईयर्स बाद पहुंचती है। यानी अगर वो सितारे ख़त्म हो जाए वहाँ पर, तो भी हमें कई साल बाद, यानी अगर मिसाल ले लें, एक आम सी मिसाल है कि अगर किसी सितारे की जो रोशनी है
وہ 1 سال کے بعد پہنچتی ہے اور وہ ستارہ وہاں سے ختم ہو جاتا ہے، تو ہمیں 1 سال کے بعد پتہ چلے گا. یعنی ان ستاروں پہ جو کام سال پہلے ہوگا ہمیں سال بعد پتہ چلے گا. یعنی وہاں کا ماضی زمین والوں کا حال ہے. سورج کے 8 منٹ ماضی میں رہ رہے ہیں، سورج ہم زمین والوں سے 8 منٹ مستقبل میں ہے. جو کام سورج پہ ہوگا وہ ہمیں 8 منٹ کے بعد پتہ چلے گا. ایگزیکٹلی سائنٹسٹ یہ پتا کرنے جا رہے ہیں، اور اسی میں براق کا جو سفر ہے اس میں بہت ساری چیزیں کھل جائیں گی کہ آپ کی جو ارتھ بنی ہے یہ تقریباً 13.8 ارب سال پہلے بنی ہے. اب اس کا عکس فضا میں موجود ہے، اور زمین تک آتے آتے جو وقت ہے اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا. یعنی جس وقت بگ بینگ ہوا تھا تب سے یہ سب کچھ وجود میں آیا تھا. بگ بینگ کے وقت چلنے والی جو روشنیاں ہیں آج بھی کائنات میں موجود ہیں. اگر ان روشنی کو دیکھ لیا جائے تو بالکل آپ وہی لمحہ دیکھنے جیسے ہوگا جس وقت کائنات دھماکے سے پھٹ رہی تھی اور دنیا میں ستارے، سیارے، زمین یہ سب وجود میں آ رہے تھے، اور اس کا عکس آپ کو کائنات میں ملتا ہے، جس کی تصویریں، ویڈیوز لینے کے لیے یہ ٹیلیسکوپ انہوں نے میدان میں چھوڑی ہے. اب آپ دیکھ لیں بات کو، آپ سورج کی مثال سے سمجھے. سورج نکلا مگر ہم تب تک روشنی 8 منٹ کے بعد پہنچی تو ہمیں پتہ چلا. ہم سمجھے کہ سورج تو ابھی طلوع ہوا ہے، جبکہ سورج 8 منٹ پہلے طلوع ہو چکا تھا، صرف روشنی دیر سے پہنچی. بالکل اسی طرح بگ بینگ کے دھماکے کے وقت جو روشنیاں نکلی تھی، اگر ان کو دیکھا جائے تو بالکل یہی دیکھا جائے گا کہ یہ بگ بینگ ابھی ہوا ہے. جیمز ویب ٹیلیسکوپ یہ بیسیکلی وہ دوربین ہے جو ناسا نے خلا میں اس لیے بھیجی ہے کہ اس کا مقصد یہ ہے کائنات میں موجود ان ابتدائی روشنیوں کو دیکھا جائے جو بگ بینگ کے وقت پیدا ہوئی تھی. اگر وہ روشنیاں ریکارڈ کر لی گئی جو وہ ریکارڈ کرنے جا رہی ہے تو ناسا کے سائنسدانوں کو اس بات کا پتہ چل جائے گا کہ یہ کائنات وجود میں کیسے آئی تھی، کیا یہاں پر کوئی اور پلانٹس تھے، دنیا آباد ہے، یہ کیا چیزیں ہیں، یہ سب کچھ پتہ چلنے جا رہا ہے. اب جیمز ویب نامی یہ جو ٹیلیسکوپ ہے اسی ٹیکنیک کے ذریعے کائنات کی روشنیوں کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کرے گی جو بگ بینگ کے وقت پیدا ہوئی تھی. وہ روشنیاں آج بھی اسی طرح کائنات میں موجود ہے. ہماری ایک ایک حرکت، سارا ڈیٹا کائنات میں موجود ہے. آپ یوں سمجھ لیں آپ ایک فلم دیکھ رہے ہوتے ہیں، فلم کا جو حصہ گزر چکا ہوتا ہے وہ ماضی ہے، جو حصہ آپ کے سامنے چل رہا ہے وہ حال ہے، اور اس فلم کا جو حصہ ابھی آپ نے نہیں دیکھا وہ مستقبل ہے. اگر کسی کے پاس کوئی ایسی ٹیکنیک آ جائے کہ وہ زمانے کی اس فلم کو ریوائنڈ کر سکے تو وہ انسان اور کائنات کا ماضی دیکھ سکتا ہے. یہ کائنات ایک ڈسک کی مانند ہے. کائنات کے اندر تمام کہکشائیں بھی ڈسک کی مانند ہے، کوئی گول ڈسکیں ہیں اور کچھ لمبائی میں ہے. زمانے کی ایک ایک حرکت کا ریکارڈ، ایک ایک سیارے اور ستارے کے بننے کا ریکارڈ اسی کائنات کے اندر موجود ہے. مقصد صرف ان روشنی کی لہروں تک پہنچنا ہے جن میں وہ کام ہوا، باقی کا حال وہ لہریں خود بخود بتا دیں گی. ہمارے نزدیک جو کام حال میں ہو کر ماضی کا حصہ بن جاتا ہے، زمین و مکان کے کچھ ریفرنس ایسے ہیں جہاں وہ کام ہمیشہ ماضی ہی رہتا ہے. مثال کے طور پر جو انسان کی تقدیر ہے، زمین پر رہتے ہوئے انسان کے لیے تقدیر میں لکھا ہر واقعہ جو ابھی اسے پیش آنا ہے وہ اس کا مستقبل ہے. مگر جہاں پر انسان کی تقدیر لکھی جا چکی ہے وہاں پر یہ ماضی ہے، کیونکہ وہاں کے ریکارڈ میں یہ بات لکھی جا چکی ہے زمین پہ فلاں زمانے میں فلاں وقت پر یہ واقعہ پیش آنا ہے. یہ آپ کی تقدیر ہے. اسی لیے جہاں تقدیر کا ریکارڈ ہے وہاں پر واقعہ ماضی ہے جو ابھی انسان کے ساتھ پیش آنا ہے. اسی طرح ٹائم اینڈ سپیس میں کچھ جگہ ایسی ہیں جہاں کائنات میں ہونے والے واقعات کا ریکارڈ روشنی کی صورت میں موجود ہے. 13.8 ارب سال پہلے ایک واقعہ ہوا. اس واقعے کے وقت روشنی پھیلنا شروع ہوئی. وہ روشنی کائنات کے آخری سروں میں آج بھی موجود ہے. اگر آخری سروں سے آگے کی طرف اس بڑھتی ہوئی روشنی کو دیکھ لیا جائے تو ایسا لگے گا کہ بگ بینگ بالکل ابھی اسی وقت ہوا ہے، اور وہاں پر ہوتے ہوئے جو اس کا عکس ہے جس میں سیارے نکل رہے ہیں، جس میں سب کچھ چیزیں ہیں، وہ وہاں پر موجود ہوگا کیونکہ روشنی وہاں اب پہنچ رہی ہے. کائنات میں ہم جو کچھ دیکھتے ہیں روشنی کی مدد سے دیکھتے ہیں. فرض کریں کہ کوئی انسان اگر روشنی کی رفتار سے 10 منٹ تیز سفر کرنے کے قابل ہوتا ہے تو اگر وہ روشنی کی رفتار سے 10 منٹ تیزی کے ساتھ خلا سے زمین کی طرف آتا ہے تو زمین پر پہنچنے کے بعد وہ اپنے آپ کو خود کو 10 منٹ تک خلا سے زمین کی طرف سفر کرتا ہوا دیکھتا رہے گا، اس لیے کہ اس کی اپنی رفتار تو روشنی سے زیادہ ہے. اب روشنی سے زیادہ رفتار ہونے کی وجہ سے
अपनी रफ्तार के मुताबिक उसकी रिकॉर्ड होगी रोशनी, मगर इसकी रफ्तार चूंकि रोशनी से 10 मिनट ज्यादा है, इसीलिए जमीन पर जब वो आएगा तो वो अपने आप को भी आते हुए देखेगा। ये एक फैसिनेटिंग स्टोरी है। अब वो जो बिग बैंग की थ्योरी है, इसका जो असल में वाकया है वो आज भी मौजूद है, महफूज है रोशनी की शक्ल में। हमारी हर कार्रवाई, हर एक्टिविटी का रिकॉर्ड वहां पर मौजूद है। हमारे पास ऐसे टूल्स और डिवाइसेस पहले नहीं थी जो इन रोशनी को देख सके, लेकिन अब जाकर इंसान कम से कम उसकी गैलेक्सी, स्टार्स, इन सब की वो तमाम चीजें, वो रोशनी, वो सब कुछ महफूज कर सकता है। जो मिराज का सफर हुआ था उसमें आपको एक चीज मिलती है कि वक्त यहाँ पर रुक गया है। यही बात आप याद रखिएगा कि मरीख पर मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स वहां पर मौजूद है तो उसका वहां का 1 साल जमीन के 2 साल के बराबर है, और कायनात में कई जगहों पर सिर्फ एक लम्हा आपकी जमीन के कई हजार साल के मुताबिक है। तो वहां पर जो रिकॉर्ड और जो चीजें हैं वो इतनी ज्यादा आपको आसानी पैदा कर देंगी कि इंशाल्लाह साइंटिस्ट बुराक के सफर को जब समझेंगे तो अल्लाह के हुक्म से ईमान लेकर आएंगे इस्लाम पर और कहेंगे सुभान अल्लाह, क्या जबरदस्त चीज थी और क्या बेहतरीन सफर था जो इस कायनात के आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तय किया। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।